कोरोना की सिचुएशन जो है अब क्या चल रही है, और हम देख रहे हैं दिन ब दिन जो है कोरोना केसेस में मज़ीद इज़ाफ़ा होता जा रहा है। हुकूमती लेवल पर जो है वो इंतज़ामात कैसे हैं, क्या वजूहात हैं, क्यों कोरोना जो है इतनी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, और लॉकडाउन जो है उसमें मज़ीद नरमी में नरमी की चली जा रही है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो भी खोल दी गई है, बाज़ार भी खुल गए हैं, और अब सुनने में आ रहा है कि पार्क्स वग़ैरह जो हैं, तफरीही मकामात, उनको भी खोला जा रहा है। तो इसी तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात करने के लिए हमें स्काइप पे जॉइन किया है PPMNA है सैयदा शाहिदा रहमानी साहिबा। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने हमें जॉइन किया। तो सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगी आपसे कि कोरोना वायरस जो है, जिसने पूरी दुनिया को मुतासिर किया हुआ है, और कराची की अगर बात की जाए तो यहाँ पर केसेस जो हैं दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। आपके ख़्याल में वजह क्या हो सकती है? बहुत शुक्रिया कि आपने अहम इशू जो कि इस वक्त आपको पता है कि पूरी दुनिया को इसने मुतासिर किया, और मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान के लिए ये बड़ी खुशहाइन बात थी कि हमारे पास दुनिया के एक्सपीरियंसेस, जो तजुर्बात थे वो सामने थे कि चाइना को किस तरह मुतासिर किया, उसके बाद इटली को, जिसके पास बेहतरीन शहद के तमाम समझा जाता था दुनिया के शहद के हवाले से, तीसरे नंबर पे इटली था, फिर उसको मुतासिर करने के बाद बरतानिया और अमेरिका को इसने जिस तरीके से मुतासिर किया, तो हमें हिफाजती इक़दाम फौरी तौर पर कर लेने चाहिए था। और इसमें मैं ये कहती हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने अपना हक अदा किया, और जब हमारे पास पहला पेशेंट 26 फरवरी को आया, याहिया जाफरी कराची यूनिवर्सिटी का जो स्टूडेंट था, तो फौरी तौर पे तमाम सीएम सिंध ने इनिशिएटिव लेते हुए चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की इंस्ट्रक्शन पर उन्होंने तमाम तालीमी इदारों को फौरी तौर पर क्लोज कर दिया, हंगामी एमरजेंसी को नाफिज किया गया, हिफाजती तदाबीर बताई गई, और तमाम मीडिया के थ्रू तमाम अपने वसाइल को बुरेकार लाते हुए सीएम सिंह ने हंगामी बुनियादों पर तमाम ब्रीफिंग देनी शुरू की और तमाम सेंटर्स को बनाना शुरू किया, यानी हेल्थ के लिए ज्यादा से ज्यादा फैसिलिटेशन की, जिसको WHO समेत तमाम मीडिया ने, तमाम दुनिया भर ने सराहा गया। लेकिन आप ही देखिए कि बदकिस्मती से कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने 16 मार्च को फर्स्ट कौम से खिताब किया और कहा कि जी मैं लॉकडाउन के खिलाफ हूँ, क्योंकि लॉकडाउन से जो है गरीब के लिए बहुत मसला होगा। देखिए लॉकडाउन ये नहीं कोरोना ये नहीं देखता कि कौन अमीर है कौन गरीब है, ये एक वबाई मर्ज है और जिसने सारी दुनिया की मईशत को तहस नहस कर दिया। लोग तमाम हिफाजती इंतजामात को, तमाम हेल्थ के बड़े बड़े जो मेगा थे, हॉस्पिटल्स थे, उन सब को सैबोटाज कर दिया, बिकॉज इसलिए कि सिर्फ उन्होंने हेल्थ की वो तमाम एहतियाती तदाबीर को इग्नोर किया था। इटली में भी यही सूरत हाल थी स्टार्टिंग में, यूके में भी यही था और अमेरिका में भी यही सूरत हाल थी। और सिमिलरली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने इस बात को कहा कि जी कोरोना जो है वो सिर्फ एक आम नज़ला जुकाम खांसी है, हमें जो है कारोबार बंद नहीं करना चाहिए और हमें लॉकडाउन नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता, गरीब हो अमीर हो, किसी का जब वो मईशत का पहिया चलता है तो जहाँ सरमायादारों को प्रॉफिट होता है वहां गरीब को रोजगार मिलता है, ये एक फैक्ट है। लेकिन हमें यही चाहिए था, जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा उसके बाद कि जी मैं जो हूँ टाइगर फोर्स बना रहा हूँ और टाइगर फोर्स बनाने के बाद जो है वो टाइगर फोर्स जो है राशन पहुंचाएगी, लेकिन जब तक वो बनी हमें कोई जरूरत नहीं थी टाइगर फोर्स की। इसकी भी मैं कहती हूँ कि हमारे पास बेहतरीन मोहतरमा बेनजीर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने जो हेल्थ का सिस्टम दिया था, जिसमें लेडी हेल्थ वर्कर प्रोग्राम था, जो गांव गोट कस्बे शहर सब जगह मौजूद है, कि हर एक लेडी हेल्थ वर्कर के पास 30 to 40 हाउसेज होते हैं जो डेली विजिट करती है, और उस घर में कितने लोग सेहतमंद हैं, कितने बीमार हैं, वैक्सीनेशन हुई है, पोलियो वैक्सीनेशन हो, हेपेटाइटिस हो, टीबी हो, वो फैमिली प्लानिंग, वो तमाम कामों को वो करती हैं डेली बेसिस पे, और उनके थ्रू हम वो डेटा लेते हैं कि किस घर में कितनी इनकम है, कौन कमाने वाला है नहीं है। इसी तरह हम उनके जरिए अवेयरनेस प्रोग्राम या टेस्टिंग प्रोग्राम ट्रेनिंग के बात करते कि वो हर घर में देखती कि कहाँ नजला जुकाम खांसी या बुखार के मरीज हैं और उनको कैसे आइसोलेट करना है, वो तरीका बताते। तो मैं समझती हूँ हमें किसी भी किस्म की फोर्स बनाने की जरूरत नहीं थी, किसी किस्म का हमें राशन देने के लिए। हम उनसे डेटा कलेक्ट करते और यूसी चेयरमैन या लोकल ज़कात चेयरमैन या आप ACDC के थ्रू उनको आराम से हर चीज पहुंचा सकते थे। लेकिन आपने देखा कि वो सिस्टम ना होने की वजह से सिर्फ एक कंफ्यूजन फैलाई गई कि, और हत्या कि पैमरा की जो शुरू में आपने सुना होगा कि वो मैसेजेस थे कि जी इससे घबराना नहीं है, कोरोना कोई जानलेवा बीमारी नहीं है,
اور یہ ایک عام نزلہ کھانسی. جب آپ اس طرح کی میسیجز دیں گے اور پھر کہیں گے کہ جی لاک ڈاؤن کھول دینا چاہیے, تو پھر کنفیوژن ہوگی اور عوام نے اس کو پھر جو ہے لائٹلی لیا, اور جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی, کہا گیا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن. یہ تو پہلی دفعہ میں سمجھتی ہوں دنیا میں کورونا ہوا, اور سخت سے سخت ترین لاک ڈاؤن. ابھی بھی آپ دیکھیں سعودیہ, دبئی, ہر جگہ کرفیو ہے, انڈیا میں کرفیو ہے. تو سخت سے سخت ترین اقدامات کون کرتا ہے؟ لیڈرشپ کرتی ہے, جو ملک وہ عوام کو اس کی اویئرنیس دلاتی, اس کا احساس دلاتی کہ یہ کتنی خطرناک بیماری ہے. جب آپ اس کو بالکل لائٹلی لیتے ہیں اور عوام سے کہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ کی صرف کام کی فکر ہے, عوام بھی کہتی ہے شاید یہ سندھ گورنمنٹ کی کوئی سازش ہے جو ہمیں بند کیا جا رہا ہے ہمیں, اور ایک ریومرس پھیلایا گیا اس طریقے سے. آپ نے دیکھا کہ جو سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈرز ہیں, خرم شیر زمان ہو یا دوست نقوی ہو یا وہ گورنر ہو, اس طریقے سے ریورس پھیلایا گیا کہ جس سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے کوئی ذاتی مفاد کے لیے سب کے کاروبار کو بند کرنا چاہتی ہے. آج پھر آپ اس نہج پہ آگے کہ ایک طرف آپ کھول رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم لاک ڈاؤن کو سخت کر رہے ہیں, عوام کو آپ مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. میں عوام کو کبھی مورد الزام نہیں ٹھہراؤں گی. لیڈر وہ ہوتا ہے جو عوام کو صحیح گائیڈ لائن دیتا ہے اور عوام اس کو اڈاپٹ کر کے آگے چلتی ہے. لیکن جب آپ اس کو کہیں گے کہ لائٹ کی بیماری, یہ سب آپ کے ساتھ ڈرامہ ہو رہا ہے, یہ سب کچھ نہیں ہے, تو آپ نے دیکھا کہ وہ بھیانک نتائج جس کی ہم پہلے سے نشاندہی کر رہے تھے کہ اگر لاک ڈاؤن کو سخت نہیں کیا گیا, اگر عوام کو گھروں میں نہیں بیٹھایا گیا, تو اس کی یہ نتائج ہو سکتے ہیں جو آج بدقسمتی سے ہمارے سامنے ہے. کہ ٹوٹل صوبہ سندھ کے اندر تقریباً 3,33,890 مریض جو ہے وہ ڈائگنوز ہو چکے ہیں, اور اس وقت تقریباً 58 جو ہیں وہ وینٹیلیٹر پہ ہیں, 388 انتہائی تشویشناک حالت کے اندر ہیں. اسی طریقے سے بہت زیادہ 24 گھنٹوں کے اندر آپ یہ دیکھیں گے 1475 نئے مریض آئے, یعنی تعداد تیزی سے. اور یہ تو وہ ہیں جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں, یعنی سندھ گورنمنٹ نے ابھی 24 گھنٹوں میں 7,030 ٹیسٹ کیے, 7,030 تک. ابھی ٹیسٹ کی کیپیسٹی اور ہونی چاہیے. ابھی تو وہ لوگ ہیں جن کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں اس میں ویریفیکیشن ہو رہی. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس کا کیریئر بن رہے ہوں گے, ان کے باڈی میں یہ سمٹم ہوں گی, اس میں کورونا ہوگا, وہ کیریئر ہو رہے ہوں گے, کیری کر رہے ہوں گے, اور دوسرے لوگوں کو ہو رہا ہوگا. جب جتنے زیادہ ٹیسٹ ہوں گے اتنے زیادہ جو ہے کلیئر ہوگا کہ کتنے لوگ مریض ہیں. اسی طرح پنجاب کی صورتحال ہے, وہاں ٹیسٹنگ کا کیپیسٹی انتہائی کم ہے, اور آپ نے دیکھا کہ وہاں 6 سے 7 لاکھ ان کے اپنے صوبائی وزیر کہہ رہی ہیں. انتہائی تشویشناک صورتحال ہے. نیشنل اسمبلی آف پاکستان جہاں پہ چند ٹیسٹ ہوتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ ملازمین میں 40 سے زائد ملازمین جو ہے وہ اب تک متاثر ہو چکے ہیں, ایم این ایز متاثر ہو چکے ہیں, سینیٹرز متاثر ہو چکے ہیں, پارلیمنٹیرینز جہاں جان شہید ہو چکے ہیں. آپ دیکھیں کہ سندھ میں مرتضی بلوچ صاحب ہمارے ایک بہترین, یہ ابھی ریسنٹلی واقعہ ہے, پنجاب کے 2 MP اے, اسی طریقے سے MNA, ان کی ڈیتھ ہونی شروع ہو گئی ہیں. اتنی تشویشناک صورتحال ہے, اور اس پر بھی ہم اگر اس کو لائٹ لیں, سیاحت کے لیے مقامات کھول دیں, تو عوام جو کہ پہلے ہی 3 مہینوں سے گھروں میں تھی, خیال کر رہی تھی, اب وہ جب تفریح مقامات کھلیں گے تو وہ نکل کے جائیں گے, اور اس طرح اور زیادہ تیزی آئے گی. لیکن حکومتی اقدامات ناقابل فہم ہیں اور انتہائی تشویشناک ہیں. جی ٹھیک. اچھا میڈم, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ڈاکٹرز کورونا ٹیسٹ کرتے ہیں جو کہ کورونا پیشنٹ نہیں بھی ہوتا, تو اس کو بھی کورونا کی جو رپورٹ دیتے ہیں وہ پازیٹیو کر کے دے رہے ہوتے ہیں, اور جو جیسے نارمل پیشنٹ ہوتا ہے یا چیک اپ کے لیے آتا ہے یا کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کو بھی کورونا میں ڈال دیا جاتا ہے. اس کی وجہ سے جو اموات میں اضافہ ہے وہ مزید ہوتا جا رہا ہے. کیا اس بات میں کتنی صداقت ہے, آپ کیا دیکھتی ہیں؟ دیکھیے ٹوٹل میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں. یہ ریومرس ہیں, یہی اس ٹائپ کے ریومرس کو پھیلایا جا رہا ہے, اور میں سمجھتی ہوں اس پہ فوری طور پہ قانون سازی کر کے اس طرح کے ریومرس پھیلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ کون سا ڈاکٹر کہے گا کہ میں کورونا کے پیشنٹ کو زیادہ کروں. ابھی میں نے اپنی فیملی کے, اپنے اسٹاف کے سب ٹیسٹ کرائے, کیونکہ نیشنل اسمبلی کا سیشن شروع ہوا, 6 ہم نے ٹیسٹ کرائے, سب کے سب نیگیٹو نکلے. تو کیا مطلب ہے, ہمیں بھی خوف تھا کہ کہیں پازیٹیو نہ آ جائے. اسی طریقے سے نیشنل اسمبلی, صوبائی اسمبلی میں آپ نے دیکھا کہ اجلاس شروع ہونے سے پہلے ٹیسٹ ہوئے تو اس میں 10 سے 15 لوگوں کے آئے, باقی کے کیوں نہیں آئے. تو جن کے اندر سمٹم تھی انہی کو آئے. کون ایسا کرے گا کہ زبردستی کسی کو کورونا پیشنٹ بنائے گا, زبردستی ہاسپٹلائز کرے گا؟ یہ تو ایک برڈن ہے. اور ہم تو خود یہ انتہائی آنےسٹی کے ساتھ نوزل کے تھرو جو ہے یہ ٹیسٹ ہوتا ہے, اور اس کے اندر کیا پڑی ہے کسی ڈاکٹر کو کہ اس کو زبردستی کورونا پیشنٹ بنائے. یہاں تو یہ ہو رہا ہے کہ
कम से कम हो, क्या कहते हैं, पेशेंट, अल्लाह से हमारी दुआ है कि जितने टेस्ट हो वो नेगेटिव आए, लेकिन जो पॉजिटिव, अगर इतने टेस्ट हो रहे हैं, मैंने आपसे कहा कि 7,030 जो है वो टेस्ट हुए 24 घंटे के अंदर, और उसमें 1475 यानी पॉजिटिव आए, और उसमें 6,000 5,000 समथिंग जो है वो नेगेटिव है, तो वो भी तो नेगेटिव आए ना। सोचे कि नेगेटिव कम है, लेकिन जब टेस्ट होंगे जिनके अंदर सिम्टम होती है, नहीं हो, हमें किसी जगह जाना है, मैं तो इस कहती हूँ कि जो मुसाफिर सफर कर रहे हैं, ट्रैफिक ट्रेन से करें, एरोप्लेन से करें या बसेस से करें, उनके टेस्ट होने चाहिए ताकि वो कैरी ना कर सके इस वायरस को। ठीक है। अच्छा, हम ये भी देख रहे हैं कि जब से लॉकडाउन ओपन हुआ है, मज़ीद लोगों का जो है रश वो बढ़ता चला जा रहा है और लोग जो हैं वो बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, एसओपीज़ पर अमल दरामद नहीं कर रहे हैं, एसओपीज़ की जो है मुकम्मल धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। आपको क्या लगता है, आवाम को आप क्या मैसेज देंगी कि आवाम का कोऑपरेशन कितना ज़रूरी है? देखिए, सबसे पहली चीज इस मर्ज के अंदर तो यही है कि हम अपने और अपनी फैमिली की से अगर हम मोहब्बत करते हैं तो हमें वो तमाम एसओपीज को अपनाना चाहिए, क्योंकि अगर एक घर का सरबराह या दो अफराद घर से बाहर निकलते हैं किसी जरूरी चीज के लिए, काम के लिए, कारोबार के लिए, मुलाजमत के लिए, तो उनको चाहिए कि आने के फौरन बाद घर के अंदर अपने कपड़ों को फौरी तौर पर डिस्पोज करें, खुद नहा लें और पानी से काफी देर तक साबुन का इस्तेमाल करें, वो तमाम चीजें करें, वो हिफाजती इकदाम करें। उसके बाद वो अपनी फैमिली में बच्चों से, अपनी फैमिली मेंबरान से मुलाकात करें, लेकिन उससे पहले ना करें। तो जो जरूरी निकलना है वो निकले, बाकी गैर जरूरी तौर पर घरों से ना निकले। एसओपी यानी आप मास्क को जरूर लगाएं, सैनिटाइजर को लगाएं, वो तमाम चीजें जो जरासीम कुछ है उनका इस्तेमाल करें। बार बार बताया जा रहा है कि आप बार बार हाथों को धोएं, किसी चीज को हाथ लगाएं उसके बाद हाथ को धोएं। ये वो एहतियाती तदबीर है जो हमें करनी है, और इसको लाइट ना लें। आप देखें कि कितने वो, पहले ये कहा गया कि जी जवानों को कोई नुकसान नहीं करेगा, लिहाजा हम जो है टाइगर फोर्स बना रहे हैं। आपने देखा कि हमारे कितने जवान जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, कितने जवान डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और तमाम वो लोग जो घर से बाहर निकल रहे हैं। मैं तो ज्यादातर यंग लोगों को देख रही हूँ, यंग डॉक्टर्स को देख रही हूँ, यंग पैरामेडिक्स को और लोगों को देख रही हूँ कि वो इससे मुतासिर हो रहा है। मेरे कई जानने वाले जो इसमें शहीद हुए कोरोना वायरस से होते तो लड़ते हुए, तो हमें हमें ये चाहिए कि वो हम इसको बिल्कुल लाइट ना लें, और जो लीडरशिप है, प्राइम मिनिस्टर है, वो एक नेशनल नैरेटिव बिल्ड करें कि ये इंतहाई खतरनाक बीमारी है। और इस तरह चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था कि जी इस खतरनाक वबा के दौरान हम अपने तमाम तर इख्तिलाफात को भुलाकर कौमी यकजहती को फरोग दें और एक नेशनल नैरेटिव बिल्ड करें, एक नेशनल पॉलिसी बिल्ड करें, इसमें कानून साजी करें कि मास्क पहनने को लाजमी करार दिया जाए जैसे दुनिया भर में किया, और उसके ऊपर फाइन लगा दिया गया। इसी तरीके से जो खिलाफ वर्जी करता है, जो कैरी कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल आप जो वफाकी गवर्नमेंट है, जो एयरपोर्ट्स हैं उनके अंडर में आते हैं, जो मुसाफिर आते हैं वो उनके अंडर में आते हैं, उनका टेस्ट करना। अब आप क्या कर रहे हैं, सैंपल लेके उनको घरों में भेज रहे हैं। अब 3 दिन के बाद, 4 दिन के बाद, एक हफ्ते के बाद अगर रिपोर्ट आती है और वो पॉजिटिव आती, तो वो शख्स जो अपने घर चला गया था, अपने रिश्तेदारों से, घर फैमिली मेंबरान से या जिनसे मिला, उसने उसको कैरी कर दिया। तो ये पेशेंट्स ज्यादा से ज्यादा इस तरीके से बनते जा रहे हैं, और ये बीमारी इसीलिए तेजी से फैल रही है। हुकूमती पॉलिसीज को फॉलो करते हैं। अगर हुकूमत ही कह रही कि नरमी करें, ये सब तो ड्रामा है, ये ढकोसते हैं, आप खुर्रम शेर जमान की, आप फिरदौस शहीद नकवी की, इन सब की आप स्पीचेज उठा के देखें, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज उठा के देखे, अली माजिद शेख की उठा के देखे, कहते जी सिंध हुकूमत ने ड्रामा क्रिएट किया हुआ है, और ये तो ये कोई ऐसा वायरस की ये कुछ नहीं है, ये सब ड्रामा है। अब जो लोग मर रहे हैं, फिर आप क्यों विशाल जो है, आप क्यों कह रहे कि हम सख्ती की तरफ आ रहे हैं? पंजाब हुकूमत क्यों बौखलाई हुई है, बलूचिस्तान हुकूमत क्यों बौखला गई? ये सब वो चीजें हैं जिसकी हम पहले दिन से निशानदेही कर रहे थे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, सीएम अब्दुल्ला मुराद अली शाह साहब और तमाम हमारे सिंध कैबिनेट ने इस बात पे जोर दिया था कि अगर हमने लॉकडाउन में नरमी की तो खतरनाक नतीजे होंगे। जून हमें इंतहाई खतरनाक, जून का महीना जो इंतहाई खतरनाक हो जाएगा, और वही हुआ। जो चीज उठा के देख लें और पीटीआई के लीडरान की उठा के देख लें, आपको खुद मुआवजा हो जाएगा कि ये कोरोना इतनी तेजी से क्यों फैला। मौजूदा पीटीआई की हुकूमत की नाअहली
बद इंतजामी। अच्छा मैडम, हम ये भी देख रहे हैं जो सिक्योरिटी अहलकार हैं, सिक्योरिटी पे मामूर हैं हमारे लोग, उनसे भी बड़ी बदकलामी करते हैं, और मतलब वो तो बेचारे अपनी जान झोंके में डालकर जो है वो आवाम को, जाहिर सी बात है, थोड़ा सा सख्त होना पड़ता है, आवाम सुनती नहीं है। कहा गया था कि डबल सवारी ना की जाए, लेकिन वो भी जारी और सारी है। खवातीन और बच्चे, कहा जा रहा है सोशल डिस्टेंसिंग रखें, लेकिन कोई सोशल डिस्टेंसिंग जो है हम देख रहे हैं वो नहीं हो रही। हमने शुरू में देखा था वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब जो हैं वो बहुत ज्यादा हमें एक्टिव दिखाई दिए और बहुत ज्यादा काम करते हुए दिखाई दिए, लेकिन जैसे ही मतलब लॉकडाउन में नरमी की गई तो वो भी थोड़ा सा पीछे हट गए और वो भी थोड़ा सा खफा हो गए। तो क्या वजह है, आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन जो है उसको सख्त करना चाहिए या उसमें नरमी करनी चाहिए? क्योंकि आवाम तो बाज नहीं आएगी, एसओपी पर कोई अमल नहीं करेगा, क्योंकि ईद की मिसाल हमारे सामने है। ईद पे जो बाजार खुले तो आपने देखा था लोगों का एक समंदर उमंड आया था। देखिए, मैं वजीर आला सैयद मुराद अली शाह की काविशों को, कोशिशों को, मेहनत को, उनके जज्बे को सलाम पेश करती हूँ कि उन्होंने रात दिन एक किया सिंध के अवाम के लिए, और उन्होंने तमाम तर वसाइल को बुरुए कार लाते हुए वो दिन रात लगे रहे। लेकिन जिस तरीके से उनके खिलाफ रूमर्स फैलाए गए, उन्होंने उसकी किसी किसी किस्म की परवाह नहीं की। उन्होंने कहा मुझे अवाम की जानों की फिक्र है, और इसलिए उन्होंने लॉकडाउन को भी सख्त किया। लेकिन आपने देखा कि वजीर आला साहब के खिलाफ जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसिस की गई, उनके खिलाफ झूठी खबरें चलाई गई, और ये कहा गया कि जी वजीर आला हाउस में पैसे मांगे जा रहे हैं मार्केट खोलने के लिए, और जाली ऑडियो चलाई गई। वो तमाम चीजें इंतहाई अफसोसनाक हैं। होना तो ये चाहिए था कि वजीर आजम साहब अगर अपनी आवाम से मुखलिस होते तो वो उसके खिलाफ फौरी एक्शन लेते कि एक इंसान इतनी मेहनत कर रहा है, और पूरे पाकिस्तान ने उनके उस तरीकेकार को अडॉप्ट किया। आपने ये देखा कि वजीर आजम साहब कहते रहे कि मैं लॉकडाउन नहीं करूंगा, लेकिन जब सिंध में हुआ तो सेकंड या थर्ड डे जो है पंजाब में भी हो गया, बलूचिस्तान में भी, केपीके में भी, हद तक इस्लामाबाद में ही लॉकडाउन हुआ, और वो इनकार भी करते रहे। लेकिन देखिए, वजीर आला साहब ना तो कल पीछे हटे हैं ना आज हटे। उन्होंने बड़े बड़े इसके लिए हॉस्पिटल्स बनाए, आइसोलेशन सेंटर बनाए, एक्सपो सेंटर से लेकर गडाफ से लेकर पूरे कराची, पूरे सिंध के अंदर आइसोलेशन सेंटर बड़ी तादाद में आज भी बनाए जा रहे हैं। आप देखें कि आज जो है वो इंडस में और डाउ में जो है बेड खाली नहीं है, वेंटिलेटर्स खाली नहीं है। ये सूरत हाल होगी किसकी वजह से? उन र्यूमर्स की वजह से। अवाम ने उसको लाइट लिया। मैंने अभी भी आपसे कहा था कि जो ये रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करते हैं, जो कुछ नहीं कर सकते, वो बड़ी रोजाना बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करके आवाम को ये मैसेज दे रहे हैं कि जी ये कोरोना कुछ भी नहीं है, आप घरों से निकलें, आप अपने काम काज करें, ये कोई बीमारी नहीं। ये तो वजीर आला साहब ने मईशत को तबाह करने के लिए, पीटीआई की हुकूमत को नाकाम करने के लिए सब कुछ किया था। वो उसको गलत रंग में इसमें सियासत करते रहे, जो कि हमने, हमारे चेयरमैन साहब ने कहा कि ये सियासत का वक्त ही है, ये वो वक्त है कि हम कौमी यकजहती करें। हम अगर हम जिंदा रहेंगे फिर बाद में बैठ के एक दूसरे पे तनकीद कर लेंगे, ये मरहला गुजर जाने दे। लेकिन आपने देखा आज तक पीटीआई की लीडरशिप से लेके उनके मिनिस्टर, उनके अपोजिशन लीडर, चाहे सिंध में हो चाहे विफाक में हो, वो सब के सब इसको लाइटली लेते रहे और इस पे सियासत करते रहे, जो कल भी कर रहे थे। आज भी आपने कहीं देखा कि कोई इनके जो टाइगर फोर्स बनी कहीं नजर आई हो और कहा गया कि जी 10 लाख टाइगर फोर्स ने बड़ा काम किया? वो कौन सी सुलेमानी टोपी पहन के कर रहे थे? आपने देखा हमने काम किया, सिंध गवर्नमेंट ने काम किया, जिसे इंटरनेशनली सराहा गया, और अवाम ने भी उसको पजीराई की। हमने जो है यूसी नाजिम के थ्रू, यूसी चेयरमैन के थ्रू, ज़कात चेयरमैन के थ्रू वो राशन को कमेटियां बना बना के डिस्ट्रीब्यूट किया, लोगों को पहुंचाया। अब जब लॉकडाउन खत्म है और ये तय हो गया था कि जो प्राइम मिनिस्टर के सरबराही में तमाम सूबों के वजीर आला को बुला के तय किया गया था, फिर कोर्ट में चलेगा, कोर्ट के अंदर जाके जो कि 31 मई तक लॉकडाउन होना था सब, उसको कोर्ट ने फैसला दिया कि जी 18 मई को लॉकडाउन को जो है वो खत्म कर दिया। उसके खत्म होते ही लोग ऐसे घरों से निकले, उन्होंने तो ये सोच लिया कि जब कोर्ट ने फैसला दे दिया, वफाक की हुकूमत भी इसके हक में कि तो अब तो वाकई ये कोरोना तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। उन्होंने तमाम तर हिफाजती तदाबीर को बालाए ताक रखा और वो निकल गए घरों के अंदर, घरों से बाहर निकल गए, औरतों को लेके, बच्चों को लेके शॉपिंग हो रही है। वो लोग जो ये कहते थे इनके पास खाने को पैसा नहीं है, वो शॉपिंग के लिए बाजार खचाखच भर गए। तो ये सारी चीजें रूमर्स थे। कौन आप बताएं कि भूख से मरा? किसने भूख से किया? सब चीजें रूमर्स थी, और सबको सब कुछ इंतहाई मुखैर हजरात मौजूद हैं कराची में, सिंध में, जो इस तरह के लोगों की। और फिर हमारा मजहब इस्लाम,
اس بات کی ہمیں تعلیم دیتا ہے, ہمیں تائید کرتا ہے کہ آپ اپنے اطراف میں, اپنے محلے میں, اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں کہ کوئی غریب نہیں ہے کوئی, اور لوگوں نے دیکھا, لوگوں نے خیر مدد کی اپنے طور پر جہاں تک ہو سکا, سب نے مدد کی, اور اللہ کا شکر ہے لوگوں کے پاس واقعی مقدار پہ راشن تھا. لیکن وزیر اعظم صاحب نے ایک غلط پروپیگنڈا کیا جس کے تحت یہ آج جو حالات ہیں, میں سمجھتی ہوں موجودہ حکومت اس کی 100% ذمہ دار ہے. ٹھیک ہے میڈم, صحیح, بالکل بہت ہی اچھی آپ نے بات کی, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے پہ تنقید کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. ہم نے دیکھا ہمیشہ سے یہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے, ایک پارٹی دوسری پارٹی کو تنقید کر رہی ہوتی ہے. آپ کو لگتا نہیں ہے یہ وقت ایسا ہے کہ اس وقت جو ہے ایک دوسرے پہ تنقید کرنے کے بجائے ہمیں ایک جٹ ہو کر اس وائرس کا مقابلہ کرنا ہوگا, زیادہ سے زیادہ اقدامات کرنے ہوں گے اور زیادہ سے زیادہ مل کر کام کرنا ہو, کیونکہ یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے, کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اگر اس سے ایک بندہ متاثر ہوگا تو دوسرا بندہ بھی متاثر ہوگا اور پورا ملک اس کی لپیٹ میں آ جائے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس حوالے سے کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ دیکھیے, میں نے آپ سے ابتدا میں بھی کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ ایک میچور سیاسی پارٹی ہے, سب سے پرانی ایک اس کی ہسٹری ہے, 50 سال سے زائد جو ہے عرصہ ہو گیا اس کو وجود میں آئے ہوئے, تقریباً 55 سال. اور ہماری لیڈرشپ حالانکہ نوجوان قیادت ہے لیکن وہ انتہائی ذہین کو سمجھدار ہیں. انہوں نے عمران خان صاحب کو آن دا فلور آف دی ہاؤس پارلیمنٹ میں بھی اور تمام اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم اپنے تمام تر اختلافات کو بھلا کر قومی یکجہتی کا مظاہرہ کریں, ایک نیشنل پالیسی بنائیں اور سب مل کے کام کریں. لیکن اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب نے بھی اسی طریقے سے دعوت دی. یہ تو موجودہ حکومت کی خوش قسمتی ہے کہ دو انتہائی سینئر پولیٹیکل جماعتیں اس وقت پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے اندر ہے, لیکن بدقسمتی سے کہ ایک انتہائی غیر تجربہ کار وہ لوگ جو کنٹینر سے ابھی تک اترنے کو تیار نہیں ہیں, جنہوں نے ہمیں اپوزیشن کی سیاست کی, کنٹینر سے ایک دوسرے کو تمام پولیٹیکل پارٹی کو لان تان کرتے رہے اور آج بھی وہ کنٹینر سے اترنے کو تیار نہیں. آپ یہ سوچیں کہ ہمیشہ جو اقتدار میں ہوتے ہیں, جو حکمران جماعت ہوتی ہے, وہ اپوزیشن کو دعوت دیتی ہے مذاکرات کی, وہ اپوزیشن کو لے کر ساتھ چلتی ہے اس طرح کے حالات میں. آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, اس کے بعد 2013 تک دو بہت بڑے تاریخی فلڈ آئے جس میں آپ نے دیکھا کہ ہم تمام پارٹیز کو لے کر چلے. جب BISP پروگرام آیا, ہم نے تمام پارٹیز کے MNAs کو بلا تفریق 8,000 فارم دے کہ اپنے اپنے حلقوں میں کوئی بھی فیسلٹیز آتی تھی تمام پارلیمنٹرین کو ایک نگاہ سے دیکھا جاتا تھا, ڈیولپمنٹ ہو یا کوئی بھی کسی قسم کی فیسلٹی. آج کیا ہو رہا ہے کہ ہم اپوزیشن ابھی بھی ان نامساعد حالات کے اندر, جبکہ سندھ گورنمنٹ نے اپنا تمام ڈیولپمنٹ فنڈ کورونا فنڈ میں منتقل کر دیا, تمام ڈیولپمنٹ کاموں کو روک دیا کیونکہ وقت ہے اس وقت کورونا سے نمٹنے کا. PTI کی سنجیدگی کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے اس دوران ابھی اپریل مئی کے دوران انہوں نے اپنے MNAs کو, جس کو کہا کرتے تھے کہ یہ سیاسی رشوت ہوتی ہے, 15 کروڑ روپے کے فنڈ ایشو کیے وداؤٹ اینی SOPs, وداؤٹ اینی کسی ادارے کو اعتماد میں نہیں لیا. وہ جا کر ڈائریکٹ جو ہے کھڑے ہو کے ان کاموں کو کرا رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ جی PTI جو ہے ابھی یہ کام کرے. کیا ہونا چاہیے تھا کہ اس فنڈ کو فوری طور پہ آپ کورونا میں منتقل کرتے, اور آپ کو بہت غریبوں کی فکر تھی تو آپ جس طرح دنیا بھر میں جو جتنی بھی ویلفیئر اسٹیٹ ہیں انہوں نے اپنے لوگوں کو گھر بیٹھ کے ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کیا, آپ بھی کر سکتے تھے. یہ تمام کام آپ نادرا سے لے کر ڈیٹا لے کے آپ ان کو منتقل کیا جا سکتا تھا, لیکن آپ نے آج جو کام کیا ہے وہ انتہائی, میں سمجھتی ہوں کہ کل آپ اس کو کھڑے ہو کے کنٹینر پہ کہتے تھے کہ جی یہ تو ڈیولپمنٹ فنڈ MNAs MPA کو نہیں ملنا چاہیے, یہ سیاسی رشوت ہوتی ہے. اور پھر مزے کی بات ہے کہ اپوزیشن کو بالکل اعتماد میں لیا نہ دیا, یعنی آپ نے ڈسکریمنیشن کی پارلیمنٹ کے اندر. اور پھر آپ یہ بات توقع کریں, آپ یہ دیکھیں کہ جب ہماری طرف سے ایک اچھا میسج جا رہا ہے, اپوزیشن کی طرف سے ایک اچھا میسج جا رہا ہے, تو حکومت کو خوش آمدید کہہ کے ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. اس کے بجائے کیا ہوتا ہے کہ جیسے یہ بات ختم ہوتی ہے دوسری طرف سے مراد سعید کو کھڑا کر دیا جاتا ہے, اس طرح کے بدتمیز لوگوں کو کھڑا کر کے اسمبلی کا ماحول خراب کیا جاتا ہے. آپ سندھ کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ جب سندھ حکومت کام کر رہی ہوتی ہے تو علیم عادل شیخ, فردوس شمیم نقوی اور خرم شیخ زمان جیسے لوگ یہ چیزیں کیا مناسب ہیں اس وقت ان حالات کے اندر. میں سمجھتی ہوں حکومت کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے, کا مظاہرہ کرنا. جی بالکل, بہت ہی اچھی بات کی. میڈم لاسٹ میں آپ کیا میسج دینا چاہیں گی ہماری عوام کو؟ میں عوام سے یہ اپیل کرتی ہوں کہ دیکھیں آپ اپنے پیاروں کو یہ کیونکہ
انتہائی خطرناک میں سب کو دیکھ رہے ہیں کہ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کوئی آپ کا عزیز کو تو نہیں ہوا, آپ کی کوئی جاننے والوں کو تو کورونا سے نہیں ہوا, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سراؤنڈنگ میں لوگ متاثر سے عمل میں نہیں آ سکتا. انسان جتنا تڑپ کے اپنی جان دے رہا ہے یہ ہمارے لیے ایک عبرت کا نشان. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس بیماری میں اپنے پیاروں کو اس بچانے کے لیے ہمیں تمام تر حفاظتی تدابیر کو, تمام تر حفاظتی اصولوں کو اپنانا ہوگا. میں نے آپ سے جیسے کہا کہ ہمیں بار بار ہاتھ دھونا ہے, سینیٹائزر کا استعمال کرنا ہے, ہر اس چیز کا استعمال کرنا ہے جس سے جراثیم جو ہے ہمارے قریب نہ آئے. اگر کسی کو نزلہ کھانسی ہے تو اپنے آپ کو وہ آئسولیٹ کرے. اگر اس طرح کی کوئی سمٹم ہے فوری طور پہ ہمیں جو ہے, اور ٹھنڈے پانی کو استعمال نہیں کرنا, پینے کے لیے آپ تازہ یا نیم گرم پانی کو استعمال کریں. اس طرح وہ تمام چیزیں, غذائیں اچھی رکھیں, ہمارا جو امیون سسٹم ہے اس کو کمزور نہ ہونے دیں. اور وہ لوگ جو خاص طور پہ بزرگ ہیں, بیمار ہیں, کسی کو شوگر ہے, کسی کو سانس کا مرض ہے یا اس طرح کے, تو انہیں اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. اور ان کے ساتھ جو افراد ہیں ان کو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. یہ نہیں کہ میرے والدین اگر بھی گھر کے اندر ہوں تو میں ینگ ہوں تو میں باہر چلا جاؤں گا. آپ کیری کریں گے, آپ وہ لے کر آئیں گے, آپ شاید اس سے نپٹ سکیں, لیکن جو آپ کے والدین ہیں وہ ان میں وہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ اس کورونا سے لڑ سکیں. تو وہ تمام چیزیں ہمیں اپنی بیوی بچوں بہن بھائیوں اپنے والدین اپنے عزیز و اقارب کو بچانا ہے. تو ہم کم سے کم باہر نہیں, تمام طرح ماسک لگا کے, سینیٹائزر کو لگا کے, گلوز کو پہن کر جائیں, اور جب آئیں تو آنے کے ساتھ اپنے نہائیں, کپڑوں کو فوری طور پہ جو ہے آپ گرم پانی میں دھوئیں, اپنے آپ کو بار صابن سے بار اپنے آپ کو دھوئیں اور نہائیں, اور نہانے کے بعد جو ہے آپ اپنی فیملی میں ملیں. ان تمام اصولوں کو آپ کو اپنانا ہے. میں ایک دفعہ پھر یہ کہوں گی حکومت سے کہ دیکھیں تاریخ نے ہمیں یہ موقع دیا, اس طرح کے جو وبائیں آتی ہیں اس میں نکل تو جاتے ہیں لیکن اچھے اور برے نام سے پھر تاریخ بنتی ہے, اور اس میں ہمیں اگر زندہ رہنا ہے تو کچھ ایسا کر جائیں کہ تاریخ میں ہم اپنے آپ کو زندہ رکھیں. ٹھیک ہے, بہت ہی خوبصورت میسج جو ہے میڈم آپ نے دیا ہے, اور ہوپ فلی کہ لوگ اس پر عمل بھی کریں اور اس وائرس سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. آپ بھی اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ ہی جو ہے پروگرام اپنے اختتام کو پہنچائے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.